अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक़या लेकर आई हूँ जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, ये आज के वाक़ये के अंदर आपको हम बताएंगे। उससे पहले जितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिखें। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तब तक राज़ी नहीं होंगे जब तक उनका एक एक उम्मती जन्नत में ना चला जाए, यानी जब तक एक एक ईमान वाला जन्नत में ना चला जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है एक मर्तबा नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। तभी आपके सामने दो ऐसी सूरतें आईं जिनको पढ़कर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोने लगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हम सभी जानते हैं जो सच्चे दिल से कुरान पाक पढ़ता है उसकी आंख में आंसू आ ही जाया करते हैं, यानी ऐसी ऐसी बातें कुरान के अंदर कही गई हैं अजाब के हवाले से जिसको सुनकर यकीनन रूह कांप जाती है। लेकिन अफसोस का मुकाम है, हम कुरान पाक को पढ़ते ही नहीं। जब तक हम कुरान पाक को पढ़ेंगे नहीं तो हमें मालूम कैसे चलेगा कि कुरान पाक में क्या लिखा है। दुनिया वाले कुरान पाक को पढ़कर हिदायत पा रहे हैं और हम कुरान पाक को अलमारी में रख कर सजा देते हैं। ये बड़े ही अफसोस की बात है। प्यारे आका को हम नाराज़ कर रहे हैं, इसके बावजूद प्यारे आका हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है जब सरवरे क़यामत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो दो सूरतों की तिलावत कर रहे थे, उनमें पहली सूरत का तर्जुमा ये था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इरशाद फरमाया, ये अल्लाह जो मेरी उम्मत में नेक बंदे हैं वो मेरे लिए और जो गुनहगार बंदे हैं वो तेरी रहमत के हवाले। इसके बाद जब दूसरी सूरत पढ़ी तो ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, तू अपने बंदों के साथ जो चाहे कर। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसा ही हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दो सूरतों की आयत को पढ़ा तो आपकी दोनों आंखों से आंसू जारी हो गए। आपकी आंखों में इतने आंसू आए कि आपके आंसू मुबारक आपके रुखसार से होते हुए आपकी झोली में गिरने लगे। प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी जानते हैं अल्लाह ताला इस दुनिया में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से मोहब्बत फरमाता है तो वो अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाता है, और यकीनन वो अपने महबूब को रोता हुआ नहीं दे सकता, अपने महबूब को गमज़दा नहीं देख सकता। ये सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही आपकी आंखों से आंसू आए फिर आपने अल्लाह ताला की बारगाह में रोते हुए हाथ उठाया और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे हैं, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत। यानी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये बात कह दी थी कि जो गुनहगार बंदे हैं, ए अल्लाह वो तेरी रहमत के हैं और वो तेरी रहमत के हवाले हैं। जो नेक बंदे हैं, जो सारे हैं, वो मेरे हो जाएंगे। ये तक कि ईसा अलैहिस्सलाम ने ये बात कह दी, ऐ मेरे अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, जो चाहे कर। इन बातों को पढ़ने के बाद आपकी मुबारक आंखों में आंसू आ गए और आप अपनी उम्मत के लिए गम में रोने लगे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत। मेरे मुसलमान भाइयों, तभी अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए जिब्राइल जाकर महबूब को मेरा सलाम कहना और उनसे पूछो वो क्यों चाहते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वही परवरदिगार है जो सारी कायनात का मालिक है, जो हमारे रगों से भी ज़्यादा करीब है, जो दिलों की बातों को भी जानता है, जो हम करने वाले हैं वो उस चीज़ को भी जानता है। कहने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है, उससे कोई चीज़ छुपी नहीं है। लेकिन बावजूद इसके अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है,
یا جبرائیل جاؤ میرے محدود کے پاس اور ان کو میرے سلام کہنا اور پوچھنا میرے محبوب کیوں روتے ہو۔ تو میرے پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ نے اس ارشاد کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام محبوب خدا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہوئے یعنی سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آ کر سلام عرض کیا اور فرمایا اللہ آپ سے یہ بات پوچھ رہا ہے، آپ کیوں روتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس بات پر ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے، یہ بات سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں جا کر یہ ساری باتیں عرض کر دی۔ اس کے بعد پھر اللہ کا ارشاد ہوا جبرائیل جا کر میرے محبوب کو میرا سلام پیش کر دینا اور ان سے کہنا ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اتنا نوازا جائے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان کو اللہ کا سلام پیش کرتے ہیں اور پھر اللہ کا پیغام سناتے ہیں، اور یہ بات کہیں اللہ آپ کو سلام کرتا ہے اور کہتا ہے اگر امت کا غم آپ کو پریشان کر رہا ہے تو آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، دیکھیں کس طرح سے اللہ نے اپنے محبوب سے محبت فرمائی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر 3 مرتبہ آپ کا استقبال کیا گیا، آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اور میرے پیارے دوستوں، یقیناً ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخرت میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے جب تک ان کا ایک ایک امتی ایمان والا جنت میں نہ چلا جائے۔ پیارے دوستوں، جو ایمان والا ہمارے پیارے آقا کا امتی ہوگا اگر وہ جنت میں بھی چلا جائے گا تو ہمارے پیارے آقا اس کو جہنم میں نکال کر جنت میں داخل کروائیں گے۔ سارے امتی جنت میں ضرور جائیں گے، وہ امام والا جس کے دلوں میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہوگی، وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت کے دن حشر کے میدان میں سجدہ ریز ہو جائیں گے، اور آپ کے سجدہ ریز ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا اے میرے محبوب آپ اپنی بات رکھیے، آپ کو راضی کیا جائے گا۔ پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم روتے ہوئے آنسوؤں سے یہ بات کہیں گے اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک ایک امتی کو جنت میں ڈال دے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا اے میرے محبوب اپنے سر سجدے سے اٹھائے گا، آپ کے رب نے آپ کی امت کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا اے میرے محبوب اب تو راضی ہونا، اور پھر اس کے بعد پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائیں گے اے اللہ میں راضی ہو گیا۔ میرے پیارے دوستوں، یہ ہے میرے آقا کی شان اور ان کی محبت۔ آج ہم اپنے آقا کو ناراض کرتے ہیں، افسوس کا مقام ہے، افسوس کی بات ہے۔ جو بغض رکھتے ہیں آقا سے، جو نفرت کرتے ہیں آقا سے اور آقا میں عیب ڈھونڈتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے پاک کر دیا، ہر عیب سے ان کے اندر عیب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوستو، اللہ قیامت کے دن میری امت سے ایک ویکتی کو چن کر ساری سرشٹیوں کے سامنے اپستھت کرے گا اور اس کے سامنے 99 رجسٹروں کو کھول کر رکھ دے گا۔ ہر رجسٹر وہاں تک پھیلا ہوگا جہاں نظر جاتی ہو۔ پھر کہے گا کیا تم اس کے اندر لکھی کس بات سے انکار کر سکتے ہو؟ کیا ان کو تیار کرنے پر نیکتی میرے فرشتوں نے تم پر کوئی اتیاچار کیا ہے؟ وہ کہے گا نہیں اے میرے رب۔ پھر اللہ کہے گا کیا تمہارے پاس پرستت کرنے کے لیے کوئی کارن ہے؟ وہ کہے گا نہیں اے میرے رب۔ یہ سن کر اللہ کہے گا ہمارے پاس تمہاری ایک نیکی رکھی ہے، دیکھو آج تم پر کوئی اتیاچار نہیں ہوگا۔ چنانچہ ایک پرچی نکالی جائے گی جس میں لکھا ہوگا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے اترکت کوئی ستیہ پوجیہ نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور ان کے رسول ہیں۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ساتھ ہی دوستوں، جانکاری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔